बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत ही रहम करने वाला है। तमाम सामाईन को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सही बुखारी की हदीस है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे शब मिराज का वाक़या बयान किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं हतीम में लेटा हुआ था। बाज़ दफ़ा कतादा ने हतीम के बजाय अजर बयान किया कि मेरे पास एक साहिब जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए और मेरा सीना चौक किया। कतादा ने बयान किया कि मैंने अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से सुना, वो बयान करते थे कि यहाँ से यहाँ तक कि मैंने जारूद से सुना जो मेरे करीब ही बैठे थे। पूछा कि अनस रज़ियल्लाहु अन्हु की इस लफ्ज़ से क्या मुराद थी, तो उन्होंने कहा कि हलक से नाफ तक चाक किया। कतादा ने बयान किया कि मैंने अनस से सुना, उन्होंने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने के ऊपर से नाफ तक चाक किया, फिर मेरा दिल निकाला और एक सोने का तश्त लाया गया जो ईमान से भरा हुआ था। इससे मेरा दिल धोया गया और पहले की तरह रख दिया गया। इसके बाद एक जानवर लाया गया जो घोड़े से छोटा और गधे से बड़ा था और सफ़ेद। जारूद ने अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछा, अबू हमज़ा क्या वो बराक था? आपने फरमाया कि हाँ, उसका हर कदम उसके मुंतहाए नज़र पर पड़ता था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे इस पर सवार किया गया और जिब्राइल मुझे लेकर चले। आसमानी दुनिया पर पहुँचे तो दरवाज़ा खुलवाया। पूछा गया कौन साहिब है? उन्होंने बताया कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम। तो पूछा गया आपके साथ कौन है? आपने बताया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूछा गया क्या उन्हें बुलाने के लिए आपको भेजा गया था? तो उन्होंने जवाब दिया कि हाँ। इस पर आवाज़ आई, उन्हें खुशामदीद, क्या ही मुबारक आने वाले हैं वो, और दरवाज़ा खोल दिया। जब मैं अंदर गया तो मैंने वहाँ आदम अलैहिस्सलाम को देखा। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये आपके जद अमजद आदम अलैहिस्सलाम है, इन्हें सलाम कीजिए। तो मैंने उनको सलाम किया और उन्होंने जवाब दिया और फरमाया खुशामदीद नेक बेटे और नेक नबी। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ऊपर चढ़े और दूसरे आसमान पर आए, वहाँ भी दरवाज़ा खुलवाया। आवाज़ आई कौन साहब है? बताया कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम। तो पूछा गया आपके साथ और कोई साहब भी हैं? कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो पूछा गया क्या आपको उन्हें बुलाने के लिए भेजा गया था? तो उन्होंने जवाब दिया कि हाँ। फिर आवाज़ आई उन्हें खुशामदीद, क्या ही अच्छे आने वाले हैं वो। फिर दरवाज़ा खुला और मैं अंदर गया तो वहाँ याह्या और ईसा अलैहिस्सलाम मौजूद थे। ये दोनों खालाजाद भाई हैं। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये ईसा और याह्या अलैहिस्सलाम हैं, उन्हें सलाम कीजिए। मैंने सलाम किया और इन हजरात ने मेरे सलाम का जवाब दिया और फरमाया खुशामदीद नेक नबी नेक भाई। यहाँ से जिब्राइल अलैहिस्सलाम मुझे तीसरे आसमान की तरफ लेकर चढ़े और दरवाज़ा खुलवाया। पूछा गया कौन साहिब आए हैं? जवाब दिया कि जिब्राइल। पूछा गया और आपके साथ कौन साहब आए हैं? जवाब दिया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूछा गया क्या उन्हें लाने के लिए आपको भेजा गया था? जवाब दिया कि हाँ। इस पर आवाज़ आई उन्हें खुशामदीद, क्या ही अच्छे अंदर आने वाले हैं वो। दरवाज़ा खुला और जब मैं अंदर दाखिल हुआ तो वहाँ यूसुफ अलैहिस्सलाम मौजूद थे। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये यूसुफ हैं, इन्हें सलाम कीजिए। मैंने सलाम किया तो उन्होंने जवाब दिया और फरमाया खुशामदीद नेक नबी और नेक भाई। फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम मुझे लेकर ऊपर चढ़े और चौथे आसमान पर पहुँचे। दरवाज़ा खुलवाया गया तो पूछा गया कि कौन साहब है? बताया कि जिब्राइल। पूछा गया और आपके साथ कौन है? कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूछा गया कि उन्हें बुलाने के लिए आपको भेजा गया था? जवाब दिया कि हाँ। कहा उन्हें खुशामदीद, क्या ही अच्छे आने वाले हैं वो। अब दरवाज़ा खुला। जब मैं वहाँ इदरीस अलैहिस्सलाम की खिदमत में पहुँचा तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये इदरीस अलैहिस्सलाम हैं, उन्हें सलाम कीजिए। मैंने उन्हें सलाम किया और उन्हें जवाब दिया और फरमाया खुशामदीद पाक भाई और नेक नबी। फिर वो मुझे लेकर पांचवें आसमान पर आए और दरवाज़ा खुलवाया। पूछा गया कौन साहिब है? जवाब दिया कि जिब्राइल। पूछा गया आपके साथ कौन साहब आए हैं? जवाब दिया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूछा गया उन्हें बुलाने के लिए आपको भेजा गया था? जवाब दिया कि हाँ। आप आवाज़ आई खुशामदीद, क्या ही अच्छे आने वाले हैं वो। यहाँ जब मैं हारून अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुआ तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने बताया कि यह हारून हैं, उन्हें सलाम कीजिए। मैंने उन्हें सलाम किया। उन्होंने जवाब के बाद फरमाया खुशामदीद नेक नबी
اور نیک بھائی۔ یہاں سے لے کر وہ مجھے آگے بڑھے اور چھٹے آسمان پر پہنچے۔ دروازہ کھلوایا، پوچھا گیا کون صاحب آئے ہیں؟ بتایا کہ جبرائیل۔ پوچھا گیا آپ کے ساتھ کوئی دوسرے صاحب بھی آئے ہیں؟ تو جواب دیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ پوچھا گیا کیا انہیں بلانے کے لیے آپ کو بھیجا گیا تھا؟ جواب دیا کہ ہاں۔ پھر کہا انہیں خوش آمدید، کیا ہی اچھے آنے والے ہیں وہ۔ میں جب وہاں موسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا تو جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ موسیٰ علیہ السلام ہیں، انہیں سلام کیجیے۔ میں نے سلام کیا اور انہوں نے جواب کے بعد فرمایا خوش آمدید نیک نبی اور نیک بھائی۔ جب میں آگے بڑھا تو وہ رونے لگے۔ کسی نے پوچھا آپ کیوں رو رہے ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا میں اس پر رو رہا ہوں کہ یہ لڑکا میرے بعد نبی بنا کر بھیجا گیا، لیکن جنت میں اس کی امت کے لوگ میری امت سے زیادہ ہوں گے۔ پھر جب جبرائیل علیہ السلام مجھے لے کر ساتویں آسمان کی طرف گئے اور دروازہ کھلوایا، پوچھا گیا کہ کون صاحب آئے ہیں؟ جواب دیا کہ جبرائیل۔ پوچھا گیا آپ کے ساتھ کون صاحب آئے ہیں؟ جواب دیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ پوچھا گیا کیا انہیں بلانے کے لیے آپ کو بھیجا گیا تھا؟ تو جواب دیا کہ ہاں۔ کہا کہ انہیں خوش آمدید، کیا ہی اچھے آنے والے ہیں وہ۔ جب میں اندر کیا تو ابراہیم علیہ السلام تشریف رکھتے تھے۔ جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ آپ کے جد امجد ہیں، انہیں سلام کیجیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے ان کو سلام کیا۔ انہوں نے جواب دیا اور فرمایا خوش آمدید نیک نبی اور نیک بیٹے۔ پھر سدرۃ المنتہا کو میرے سامنے کر دیا گیا۔ میں نے دیکھا کہ اس کے پھل مقام حجر کے مٹکوں کی طرح بڑے بڑے تھے، اس کے پتے ہاتھیوں کے کان کی طرح تھے۔ جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ سدرۃ المنتہا ہے۔ وہاں میں نے 4 نہریں دیکھیں، 2 باطنی اور 2 ظاہری۔ میں نے پوچھا اے جبرائیل یہ کیا ہے؟ تو انہوں نے بتایا کہ جو 2 باطنی نہریں ہیں وہ جنت سے تعلق رکھتی ہیں اور 2 ظاہری نہریں نیل اور فرات ہیں۔ پھر میرے سامنے بیت المعمور کو لایا گیا۔ وہاں میرے سامنے ایک گلاس میں شراب اور ایک میں دودھ اور ایک میں شہد لایا گیا۔ میں نے دودھ کا گلاس لے لیا تو جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا یہی فطرت ہے اور آپ اس پر قائم ہیں اور آپ کی امت بھی۔ پھر مجھ پر روزانہ 50 نمازیں فرض کی گئیں۔ میں واپس ہوا تو موسیٰ علیہ السلام کے پاس سے گزرا تو انہوں نے پوچھا کس چیز کا آپ کو حکم ہوا؟ میں نے کہا کہ روزانہ 50 وقت کی نمازوں کا۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا لیکن آپ کی امت میں اتنی طاقت نہیں ہے، اس سے پہلے میرا واسطہ لوگوں سے پڑ چکا ہے اور بنی اسرائیل کا مجھے تلخ تجربہ ہے، اس لیے آپ اپنے رب کے حضور میں دوبارہ جائیے اور اپنی امت پر تخفیف کے لیے عرض کیجیے۔ تو چنانچہ میں اللہ تعالیٰ کے دربار میں دوبارہ حاضر ہوا اور تخفیف کے لیے عرض کی تو 10 وقت کی نمازیں کم کر دی گئیں۔ پھر میں جب واپسی میں موسیٰ علیہ السلام کے پاس سے گزرا تو انہوں نے پھر وہی سوال کیا۔ میں دوبارہ بارگاہ رب تعالیٰ میں حاضر ہوا اور اس مرتبہ بھی 10 وقت کی نمازیں کم ہو گئیں۔ پھر میں جب موسیٰ علیہ السلام کے پاس سے گزرا تو انہوں نے پھر وہی مطالبہ کیا۔ میں نے اس مرتبہ بھی بارگاہ رب تعالیٰ میں حاضر ہو کر 10 وقت کی نمازیں کم کروائیں۔ موسیٰ علیہ السلام کے پاس سے پھر گزرا، انہوں نے پھر اپنی رائے کا اظہار کیا۔ پھر بارگاہ الہی میں حاضر ہوا تو مجھے 10 وقت کی نمازوں کا حکم ہوا۔ میں واپس ہونے لگا تو پھر آپ نے وہی کہا۔ اب بارگاہ الہی میں حاضر ہوا تو روزانہ صرف 5 وقت کی نمازوں کا حکم باقی رہا۔ موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا تو انہوں نے دریافت فرمایا کہ اب کیا حکم ہوا؟ تو میں نے موسیٰ علیہ السلام کو بتایا کہ روزانہ 5 وقت کی نمازوں کا حکم ہوا ہے۔ تو فرمایا کہ آپ کی امت اس کی بھی طاقت نہیں رکھتی، میرا واسطہ آپ سے پہلے لوگوں سے پڑ چکا ہے اور بنی اسرائیل کا مجھے تلخ تجربہ ہے۔ اپنے رب کے دربار میں پھر حاضر ہو کر تخفیف کے لیے عرض کیجیے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رب تعالیٰ سے میں بہت سوال کر چکا اور اب مجھے شرم آتی ہے، اب میں بس اس پر راضی ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر میں جب وہاں سے گزرنے لگا تو ندا آئی، میں نے اپنا فریضہ جاری کر دیا اور اپنے بندوں پر تخفیف کر چکا۔